बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अनगिनत दुरूद व सलाम नबी आखिर ज़मां मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी आल पर। पावर कॉरिडोर सीरीज की नई वीडियो के साथ शहजाद अनवर फारूकी आपकी खिदमत में हाजिर। और आज आपके सामने एक स्पेशल प्रोग्राम लेकर हाजिर हुए हैं। इस प्रोग्राम में आज हम बात करेंगे जज अरशद मलिक, जो कि खसूसी अदालत के जज थे, उनको हटा दिया गया और उनको हटाने के बाद की जो सूरत हाल है, मुस्लिम लीग नून इसको कैसे देखती है, इसका मुल्की सियासत पर क्या असर होगा, इस पर आज हम अपने प्रोग्राम में बात करेंगे। और इस मौजू पर बात करने के लिए आज हमारे साथ तीन मेहमान होंगे, जिनमें से दो अभी हमारे साथ मौजूद हैं, तीसरे अभी थोड़ी देर में हमारे साथ ज्वाइन करेंगे। तो जो दो मौजूद मेहमान हैं उन दोनों का मैं आपसे तारफ करवाया देता हूँ। हमारे साथ रावलपिंडी के चीफ रिपोर्टर राना गुलाम कादिर साहब मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया राना साहब आपकी आमद का, आपने हमें ज्वाइन किया। और लाहौर से हमें ज्वाइन किया है एडवोकेट फैसल मलिक साहब ने। आप सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के वकील हैं और आप जो सुप्रीम कोर्ट बार की एग्जेक्टिव बॉडी है उसके दो दफा मेंबर मुंतखब रह चुके हैं। दोनों को खुश आमदीद। अच्छा, पहले मैं आगाज करता हूँ फैसल मलिक साहब आपसे, जरा आज के फैसले की तफसील तो हमें बताइए। जी, फैसला तो जो है वो यही है कि उनको मतलब फारिग कर दिया गया है, क्योंकि उनकी तरफ से नहीं, रिजर्वेशन ही कानूनी बहुत तौर पर देखिए ये ठीक है कि उनको फारिग कर दिया गया है, लेकिन कानूनी तौर पर उनके फैसलों को जो तहफ़्फ़ुज़ दिया गया है उसकी कानूनी पोजीशन क्या है? क्या इस तरह से कानूनी फैसलों, उनके किए गए फैसलों को क्या कोई तहफ़्फ़ुज़ दिया जा सकता है? जी, ये तो जो है ना, वो लॉ ये कहता है कि जो भी जज जब ऑन सीट होगा और वो जो भी फैसला करेगा तो उसको वो कानूनी तहफ़्फ़ुज़ है। लेकिन ये ग्राउंड जो सी हैं कि क्या ये कितना ख़राब है, कितना मतलब ये इसका क्या इम्पैक्ट है, तो ये जब अपील क्योंकि हुई हुई है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, तो वहाँ पे जो है ना अपील में ये को ग्राउंड बनेगी जो अपीलांट है उनके लिए, कि वो फिर कोर्ट देखेगी इसका इम्पैक्ट क्या है। क्या वाकई जो है ना ट्रायल के अंदर बाइसनेस आ गई है, अनफेयरनेस आ गई है, या फेयर ट्रायल हुआ है, और क्या ये ग्राउंड जोन सी है क्या ट्रायल को प्रेजुडिस करती है। तो फिर या तो वो कोर्ट खुद ही ये फैसला कर देगी, या फिर इसको डीनोवल ट्रायल के लिए डीनोवो ट्रायल के लिए ऑर्डर कर देगी। डीनोवो का मतलब कि नीचे भेज देगी और नीचे दोबारा ट्रायल होगा ये इसका। नहीं, रीट्रायल का ऑर्डर होगा बेसिकली, आप ये कह रहे हैं? जी, क्या फरमाया आपने जी, शेख मैंने साहब? पूछा मलिक साहब, आप ये कह रहे हैं कि एक तरह से रीट्रायल का ऑर्डर हो सकता है अगर अपील में अदालत इसके लिए मुनासिब वजूहात तलाश करने में कामयाब हो गई तो वो इसके रीट्रायल का ऑर्डर दे सकती है, आप ये कह रहे हैं? जी, अगर केस में ये जो है कोई बहुत ही ऐसी ग्लेयरिंग किस्म की है प्रेजुडिसनेस सामने आई और अनफेयरनेस सामने आई, तो फिर कोर्ट जो सी है ना इसको रीट्रायल, जिसको कानूनी जबान में डिनोवो ट्रायल कहते हैं, ये ऑर्डर कर सकती है। जी, बहुत शुक्रिया, आप हमारे साथ रहिएगा। अच्छा राना साहब, ये फरमाइएगा कि ये इस फैसले का सियासी भी कोई इम्पैक्ट है पाकिस्तान की सियासत पे? जी देखें, मैं शहजादा, अब इसके दो पहलू। एक एक पहलू तो ये है कि जो मलिक साहब ने कहा है कि ये उसकी कानूनी हैसियत, अदालत ये फैसला कर दे कि उसको फ्री राना ट्रायल की साहब राना जरूरत है। साहब राना साहब राना साहब, मैं आपको टोक रहा हूं, मुझे लग रहा है कि आपकी आवाज में गूंज है, जरा चेक कीजिए आपके पास आवाज वापस आ रही है? आवाज वापस आ रही है। आप इसको दोबारा डिस्कनेक्ट करके लीव स्टूडियो करके आप दोबारा अगर ज्वाइन कर लें तो मुझे खुशी होगी। मैं वापस आपकी तरफ आता हूँ, हम इसको कंटिन्यू करते हैं। अच्छा, फैसल मलिक साहब, मुझे ये बताइए, इससे पहले भी कोई ऐसी सूरत हाल रही है कि कभी कोई रीट्रायल हुआ हो और उसका इस तरह से फायदा मिला हो? क्योंकि ये तो खैर एक बहुत ही हाई प्रोफाइल केस है। अदरवाइज आप क्या देखते हैं कि क्या अमूमी तौर पर ऐसा हुआ है कभी कि जज को अगर फारिग कर दिया गया हो उसके मिसकंडक्ट की बुनियाद पर, तो उसकी बुनियाद पर जो उसके किए गए फैसले हैं उनको चैलेंज किया गया हो और उस पर मुनासिब किस्म का रिलीफ मुलजमान को मिल गया हो? शेख साहब, आपने ये दो तीन सवाल इकट्ठे ही कर दिए हैं। पहली बात तो ये है कि क्या डी नोवो ट्रायल या री ट्रायल का जो उनसे है ना वो लॉ मौजूद है, तो इसका तो बिल्कुल है, ये बात पक्की है कि इसका लॉ मौजूद है। कोर्ट के पास ये अख्तियार हैं कि वो जो है री ट्रायल या डी नोवो ट्रायल के लिए ऑर्डर कर सकती है, अगर वो कोर्ट एपीलेट कोर्ट सेटिस्फाई नहीं होती।
हाँ, ये ऐसा अक्सर हुआ है और अक्सर होता है ऐसा कि कोर्ट देखती है कि ट्रायल जो है ना प्रॉपर नहीं हुआ, इसमें प्रॉपर तरीके से जो है ना ट्रायल को कंडक्ट नहीं किया गया, प्रेजाइडिंग ऑफिसर जो है उसने जो है ना कोई ऐसी मिस्टेक की है ट्रायल कंडक्ट करने में जिससे जो है ना ट्रायल में प्रेजुडिसनेस आ गई है, तो वो रीट्रायल या डीनोवो ट्रायल के लिए ऑर्डर कर सकता है। वो ऐसा अक्सर होता है। लेकिन ये इस पॉइंट के ऊपर कि ये जो है जज की जो सी है ना देखिए मलिक साहब, मैं आपसे ये इसलिए पूछ रहा हूँ कि इस जो जजमेंट में जो कि अभी इस हवाले से आई है सामने, उसमें ये बात की गई है कि चूंकि जो जज साहब थे ये अंडर इन्फ्लुएंस थे। एक तरफ तो उन्होंने खुद अपनी दी हुई दरखास्त में, जो कि उन्होंने एफआईओ को दरखास्त दी थी, उसमें भी इस इन्फ्लुएंस को तस्लीम किया है। दूसरी तरफ मुस्लिम लीग नून ने उन पर इल्जाम लगाया था कि वो अंडर इन्फ्लुएंस है। आपका सवाल यहीं रोकते हैं, जरा राना गुलाम कादिर साहब ने हमें दोबारा ज्वाइन किया है, उनका जवाब जरा ले लें कि इसका पॉलिटिकल इम्पैक्ट क्या है। जी, इसके मैं तो समझता हूँ कि बड़े अहम इसके असरात होंगे सियासी। उसकी वजह यह है कि जो जज साहब हैं, एक तो मेरिट ऑफ द केस होता है, उसको तो ठीक है, उनको प्रोटेक्शन होगी, कानूनी तहफ़्फ़ुज़ होगी। जब बात उनके किरदार की आ गई है, कंडक्ट की आ गई है, और ये इंतजामी कमेटी में ये फैसला उन्होंने कर दिया, साबित हो गया कि उनका किरदार काबिल इतराज था, वो मिसकंडक्ट के मुर्तकिब हुए हैं, तो अब तो मेरे ख्याल में उसकी सारी केस बुनियादी एक सवालिया निशान बन गई है, मुतनाज़ा बन गई है। उस केस की जो इखलाकी जो हैसियत है, साख है, वो एक सवालिया निशान है मेरी दानिश में। तो मैं समझता हूँ कि अब जो फैसले उन्होंने फरमाए हैं, जो भी किए हैं, वो उनको रिविजिट करने की जरूरत है। इसलिए करने की जरूरत है कि वो आम फहम, ऐसे नहीं कि किसी आम शहरी का केस है, वो एक उसमें साबिक वजीर आजम है और एक नजीर उससे पैदा होती है, तो उस उनके जो कंडक्ट की वजह से मेरे ख्याल में ये केसेस जो हैं, ये इनके जो फैसले हैं, वो रिविजिट होने चाहिए। अच्छा, दोनों बातें हैं। दिलचस्प बात यह है कि मुस्लिम लीग नून जो है, वो भी ये कहती है कि चूंकि जज साहब का किरदार मुतनाज़ा है और ये हो गया, तो अब इसका मतलब ये है कि हमारी ये कोई इखलाकी फतह हो गई है। और शिबली फराज साहब भी इसी तरह की बात कर रहे हैं। तो ये तो एक ऐसा मामला है जिसको आला जो अदलिया है, उसको मैं समझता हूँ कि इसको बड़ी नजाकत और हसासियत को इसको देखने की जरूरत है। मतलब आप ये कह रहे हैं कि मुस्लिम लीग नून को इसका पॉलिटिकल माइलेज हो सकता है, फायदा मिल सकता है। जी, मेरे ख्याल में हो सकता है। अच्छा फैसल मलिक साहब, आपसे मेरा सवाल यही था कि ये तो चलिए एक हाई प्रोफाइल केस था, लेकिन क्या माजी में ऐसी कोई नज़ीर मौजूद है कि किसी जज को फारिग किया गया हो कंडक्ट की बुनियाद पर? चूंकि हम आला अदलिया के जजेस की जो फरागत है उस पर तो बात करते रहते हैं कि आर्टिकल 209 के तहत अगर कोई इस्तीफा दे के चला गया कार्रवाई शुरू होने से पहले, या उसको फारिग कर दिया गया, वो सबकी नजरों में होता है। लेकिन ये जो स्पेशल कोर्ट के जज हैं, बैंकिंग कोर्ट का जज है, इंसदादे मनशियात की अदालत का जज है, या नीचे जो अदालतें हैं, सेशन जज हो गया, एडिशनल सेशन जज हो गया, तो क्या कभी ऐसा हुआ है कि किसी जज को उसके मिसकंडक्ट की वजह से फारिग किया गया हो और फिर उसकी बुनियाद पर उसकी अदालत में लगने वाले मुकदमात में मुलजमान को फायदा हुआ हो? शेख साहब, बात यह है कि जो भी फैसले जज कर देता है और जो फैसले हो चुके होते हैं उनको ओपन इस ग्राउंड के ऊपर नहीं किया जा सकता कि वो जो है जज के मिसकंडक्ट या जज जो है रिमूव हो गया। ये उन फैसलों को जो है कानून है, बाकायदा लॉ मौजूद है, उनको कानूनी तहफ़्फ़ुज़ हासिल है उन फैसलों को। और जब वो जज जब सीट पे था और उसने वो फैसले किए थे, तो उस वक्त वो लॉ के मुताबिक वो जो उनसे ना उसके आप इस ग्राउंड के ऊपर डिस्टर्ब नहीं कर सकते। ये अक्सर होता है सिविल जजेस के खिलाफ, सेशन जजेस के खिलाफ जो है वो शिकायतें हाई कोर्ट में आती हैं, और बाकायदा उस हाई कोर्ट में जो है दो ऑनरेबल जस्टिस का साहबान का ना बेंच बैठता है। वो सिर्फ एडमिनिस्ट्रेटिवली जो उनसे है ना वो देखता है सिविल जजेस और सेशन जजेस के बारे की शिकायतों के बारे में, और वो बाकायदा वहाँ पे जो ना अक्सर जजेस जो ना फारग कर दिए जाते हैं, और बाकायदा वहाँ पे अगर वो साबित हो जाए कि करप्शन है किसी जज में और कोई जज जो ना करप्ट है, तो वो फारग कर दिए। लेकिन उस ग्राउंड के ऊपर चैलेंज करना उसके दिए हुए फैसलों को या साबका फैसलों को या साबका केस उसने जो किए हैं उस इस ग्राउंड के ऊपर के जनाब ये चूंकि फैसला आ चुका है, ये करप्ट जज है, तो लिहाजा इसने मेरे केस में भी करप्शन की हो जी,
اس گراؤنڈ کے اوپر کبھی فیصلے اوپن نہیں ہوتے, کبھی بھی جو ہے نا کیس اوپن نہیں ہوتے, دوبارہ ریوزٹ کیس نہیں ہوتے. رانا غلام قادر صاحب یہ فرمائیے گا کہ یہ تو ایک خیر احتساب عدالت کے ایک جج کا کیس ہے اور ایک معاملہ ہے. پاکستان میں احتساب کا مسئلہ ہمیشہ سے ایک بڑا اہم مسئلہ رہا ہے, لوگوں کی ڈیمانڈ بھی بڑی رہی ہے, لیکن ہمیشہ یہاں پہ مس یوز آف احتساب کا جو بھی آرگنائزیشن ہم نے قائم کی, چاہے وہ سیف الرحمان کی ہو, چاہے وہ جنرل امجد صاحب کی ہو یا یہ والی ہو, تو لوگوں کی شکایات احتساب سے رہتی ہیں بائسنس کی. تو احتساب کا اوور آل پروسیس اس فیصلے سے کتنا متاثر ہوگا؟ دیکھیں میں جو بات کر رہا تھا وہ صرف اخلاقی اور سیاسی اعتبار سے, کیونکہ قانون اعتبار سے ملک صاحب بہتر سمجھتے ہیں. میں یہی گزارش کر رہا تھا کہ میرا جو بلڈ کر رہا تھا وہ یہی تھا کہ ابھی تو آپ دیکھیں گے کہ آنے والے دنوں میں ان سابق جج صاحب کے بارے میں شاید کچھ چیزیں اور بھی سامنے جو شاید انہوں نے اپنے پاس ہولڈ رکھی ہوئی تھی مسلم لیگ نون, اور وہ یہ ایک یہاں رکے گی نہیں بات, یہ ایک پنڈورا باکس اوپن ہوگا. بہرحال یہ سیاست میں ایک اس کا ضرور امپیکٹ آئے گا, یہ چیزیں زیر بحث آئیں گی, اور یہ جب ساری چیزیں زیر بحث آئیں گی, دیکھیں یہ آپ نے صحیح فرمایا, جب احتساب سیل کے انچارج سیف الرحمان صاحب تھے وہ بھی ایک متنازع شخص, اور ان کے دور میں جو ریفرنس بنے یا کیسز بنے ان پہ بھی انگلیاں اٹھی ہیں, اور بلکہ بعد میں انہوں نے خود بھی معافی مانگی ہے. اور اس کے بعد بھی اب بھی ایسی چیزیں ہیں جن کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ بعض چیزیں جو ہیں وہ ٹارگٹ کر کے کی جا رہی ہیں اور بعض چیزوں میں چشم پوشی کی جاتی ہے. اچھا یہ جو ججز ہیں ان کی اپوائنٹمنٹ بعد میں ان کو ایکسٹینشن دینا, کنٹریکٹ توسیع کر دینا, یہ چیزیں بھی بہرحال یہ ایسی انگلیاں اٹھتی ہیں کہ اس میں کوئی نہ کوئی ایک ایسی کوئی بہرحال پوشیدہ ہوتی ہے. یہ جج صاحب نے جب بیان اپنا داخل کیا اس وقت بھی انگلیاں اٹھی تھی کہ شاید ان کی حکومتی جو لوگ ہیں ان سے ملاقاتیں ہوئی ہیں, جو وزیر قانون ہیں یا دوسرے لوگ ہیں. تو دیکھیں یہ ساری چیزوں کو آپ سر سے نظر نہیں کر سکتے ان چیزوں سے, ان میں ان کو عدالت کسی نظر سے دیکھتی ہے یا نہیں دیکھتی. سیاسی جو جماعتیں ہوتی ہیں ان کا میدان تو سیاست ہوتا ہے, ان کی جو عدالت ہوتی ہے عوام کی عدالت ہوتی ہے. انہوں نے جو اپنا کیس لڑنا ہوتا ہے وہ عوام کے پاس اس لیے لڑنا ہوتا ہے کہ اگلے الیکشن میں انہوں نے ووٹ لینے ہیں, ان کو عدالت سے کچھ سزا مل جائے. بھٹو صاحب کو پھانسی بھی ہو گئی اور عمل بھی ہو گیا, لیکن بہرحال وہ اس کو جوڈیشل مرڈر کہتے ہیں اور اپنا انہوں نے کیس چھوڑا نہیں ہے. تو دیکھیں یہ ہوگا یہی کہ نواز شریف صاحب کی جو پارٹی کے لوگ ہیں ان کو ایک گراؤنڈ ضرور مل گئی ہے بات کرنے کے لیے, اس کا بینیفٹ لیگلی ان کو ممکن ہے نہ ملے عدالت سے, لیکن ان کو وہ اس لیگل فائٹ سے زیادہ پولیٹیکل فائٹ کی ضرورت ہے جس میں وہ اپنا کیس بلڈ کر سکیں کہ جس جج نے سزا دی تھی وہ خود ہی جب برطرف ہو گئے ہیں تو گویا یہ ہے کہ یہ ہمارے لیے ان کے لیے بہرحال ایک ایسی گراؤنڈ بن گئی جس سے میاں صاحب کے لیے ایک نرم گوشہ بہرحال نکل سکتا. ٹھیک, بہت شکریہ رانا صاحب. مجھے ایک دفعہ پھر گونج محسوس ہو رہی ہے, آپ سے میں ابھی اجازت لوں گا. اس پروگرام کے بعد ہم بیٹھ کے, چونکہ آپ کو ہم اکثر زحمت دیا کریں گے, تو آپ کی آواز کی گونج کا مسئلہ جو ہے وہ ہم پروگرام کے بعد آپس میں سارٹ آؤٹ کرتے ہیں. میں ملک صاحب کے ساتھ کنٹینیو کرتا ہوں. آج آپ کے لیے آپ کی مہربانی, آپ نے ہمیں جوائن کیا, اپنا وقت دیا ہمیں, بہت شکریہ آپ کا. بہت شکریہ. اچھا ملک صاحب, جی جی, آپ نے ان کا آرگومنٹ سنا کہ جی پولیٹیکلی مسلم لیگ نون کو اس سے فائدہ ہوا ہوگا یا ہوگا, تو مجھے یہ بتائیے کہ جسٹس کے بارے میں تو یہ کہا جاتا ہے کہ انصاف صرف ہونا نہیں چاہیے بلکہ ہوتا ہوا نظر بھی آنا چاہیے. اب یہ ہم کس طرح کا انصاف یا یعنی ڈسپینشن کا نظام کس طرح کا ہے ہمارا کہ پولیٹیکلی لوگ اس سے بینیفیشری بن جاتے ہیں. ہم جو ہے وہ ذوالفقار علی بھٹو کو ہم جو ہے وہ اس کو بھی مرڈر قرار دیتے ہیں, جوڈیشل مرڈر قرار دیتے ہیں, اور لوگ اس کو مانتے بھی ہیں. اسی طرح سے اگر میاں نواز شریف اس میں سیاسی شہید بنتے ہیں تو الٹیمیٹلی پولیٹیکل فائدہ تو انہیں کو ہوگا. تو یہ ہمارے نظام میں کوئی پرابلم ہے, معاشرے میں کوئی پرابلم ہے, اس کو کیسے ٹھیک کیا جا سکتا ہے؟ جی کچھ جو ہے نا کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹس جو سی این ایس میں بہت ضروری ہیں, آنی چاہیے, جو ضابطے طریقے اور جو ان سے ہے نا وہ طے کرے, اور یہ بہت ضروری ہے
کیونکہ کورٹ کے پاس تو ان لمیٹڈ جورسڈکشن ہے ٹو ڈسپینس ود جسٹس. تو جب جو بھٹو کا کیس اگر آپ دیکھ رہے ہیں تو وہ کچھ لوگ جو ان سے نا اس کو جوڈیشل مرڈر کہتے ہیں، پولیٹیکلی اس کو استعمال کرتے ہیں. کچھ لوگ اس کو جو ان سے ہے نا وہ کہتے ہیں کہ جی اس کا صحیح ٹرائل ہوا ہے، کچھ حق میں بھی ہے کچھ خلاف بھی ہے. لیکن اب جب پولیٹیکل پلے فیلڈ میں جاتے ہیں تو پھر وہ جو ان ہر پارٹی اپنے اپنے جو ان نا مفادات کو مد نظر رکھتے ہوئے اسے اپنے لیے کیش کروانے کی سوچتی ہے. لیکن قانون کی جہاں تک اگر آپ بات کریں تو قانون کی اپنی ایک فیلڈ، اپنا ایک طریقہ کار ہوتا ہے. آپ قانون کی لینگویج ڈفرینٹ ہوتی ہے عام لینگویج سے، اور قانون کی جو ان سے نا اصول، نارمز، طریقہ کار وہ بھی ڈفرینٹ ہوتے ہیں. تو وہ جو کہ آرڈنری جو ہے نا ایک لے مین کو جو ہے نا وہ نہیں مطلب انڈرسٹینڈیبل ہوتے ان کے لیے اس کے زیادہ تر. تو اس کے لیے جو ان سے ہے نا وہ آپ نے جو فرمایا ہے کہ اگر ہمارے نظام میں تو ڈیفینیٹلی دیر از اے ویکیوم ان آور جوڈیشل سسٹم فار ڈسپینسیشن آف اے جسٹس. یہاں پہ ویکیوم ہے، اور جس کو ایڈریس کرنے کے لیے ہمیں کانسٹیٹیوشن میں کوئی جو ان سے ہے نا وہ باقاعدہ ترمیم کرنی پڑے گی. بہت شکریہ فیصل ملک صاحب، آپ نے ہمارا ساتھ دیا اس پروگرام میں. خواتین و حضرات، میرے دونوں جو آج شرکا تھے، مہمان تھے میرے، اس میں سے رانا غلام قادر صاحب کا آرگومنٹ یہ ہے کہ یہ فیصلہ جو ہے بھلے عدالتی طور پر یا قانونی طور پر میاں نواز شریف کو کوئی فائدہ نہ دے، لیکن پولیٹیکلی ان کو اس کا بہت فائدہ ہوگا، اور وہ اس کو بہرحال عوام کی عدالت میں لے کے جائیں گے. اور چونکہ وہ تو ہمیشہ سے ہماری سیاسی جماعتوں کا یہ کہنا ہے کہ ہمارا فیصلہ تو ہمیشہ عوام ہی کرتی ہے، اور عوام ووٹ کے ذریعے فیصلہ کرتی ہے، اور اس لیے وہ عام طور پہ عدالتی فیصلوں کو جو ہے اس طرح سے سامنے نہیں رکھا جاتا. اور انفارچونیٹلی یہ فیصل ملک صاحب نے کہا کہ ہمارے ہاں معاشرہ اس طرح کا، معاشرت اس طرح کی ہے کہ ہم عام آدمی جو ہے وہ انصاف کو اس طرح سے سمجھتا نہیں ہے، جس کی وجہ سے بہت سارے ویکیومز جو ہیں وہ ہمارے نظام میں بھی موجود ہیں، ان کو کبھی فل کرنے کی یا ٹھیک کرنے کی کوشش نہیں کی گئی، اور یہ ابہام بہرحال موجود رہتا ہے جس کا سیاستدان یا کچھ لوگ فائدہ اٹھاتے ہیں، اور ان سارے معاملات سے وہ یہ سمجھتے ہیں کہ شاید ان کو بینیفٹ ہو سکتا ہے. لیکن ابھی تک کی جو گفتگو ہے اس کا لبے لباب یہی ہے کہ پولیٹیکلی میاں نواز شریف کو یقیناً اس کا فائدہ ہوا ہے، لیکن قانونی طور پر اس کا فائدہ ہوگا یا نہیں ہوگا، یہ گیم ابھی اسلام آباد کورٹ کی اسلام آباد ہائی کورٹ کے کورٹ میں ہے، اور وہ فیصلہ کرے گی کہ کیا اس سے کوئی فائدہ ہو سکتا ہے میاں نواز شریف کو، اور العزیزیہ ریفرنس کا جو کیس ہے اس میں کوئی ان کو رعایت مل سکتی ہے، یا ان کی سزا کا عدم ہو سکتی ہے، یا ری ٹرائل ہو سکتا ہے. تو اس کے لیے سارے معاملات اسلام آباد ہائی کورٹ میں دیکھے جائیں گے. انتظامی طور پر چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ قاسم خان صاحب نے اپنی انتظامی کمیٹی میں یہ فیصلہ کر دیا ہے کہ جج ارشد ملک صاحب جو ہے وہ اپنے عہدے پر بطور اسپیشل جج وہ برقرار نہیں رہ سکتے. ابھی تک کے لیے یہی کچھ. اب آپ خود اس پہ سوچیے اور اپنی رائے قائم کیجیے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اپنے فیڈ بیک سے ہمیں آگاہ کیجیے گا. اگر ہو سکے تو اس چینل کو لائک اور سبسکرائب بھی کیجیے. اللہ نے کے بعد. فیصل ملک صاحب، اگر آپ میرے ساتھ ہیں تو آپ یہ اسٹوڈیو لیو کریں، نیچے ایک ریڈ کلر کا ایک سرکل بنا ہوا ہوگا. اچھا. ملک صاحب میرا خیال ہے آپ اسٹوڈیو لیو کا آپشن ہے نیچے.